आज का सेशन अल्लामा इकबाल की एक नज़्म के बारे में है जो उन्होंने करबला के मौजू पर लिखी। अल्लामा इकबाल की फारसी किताब है असरार और रमूज। उसके दो हिस्से हैं, असरार खुदी और रमूज बेखुदी। रमूज बेखुदी में ये चैप्टर है इमाम हुसैन के बारे में। इसका एक कॉन्टेक्स्ट है। अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का मकसद दुनिया में 3 उसूलों को राइज करना था: उखुवत, मसावात, आज़ादी, फ्रेटर्निटी या सॉलिडारिटी, इक्वालिटी एंड फ्रीडम। इन तीनों उसूलों के जो इस्लामी तसव्वुरात हैं अल्लामा इकबाल के मुताबिक, जो ज़रा से ज़्यादा एडवांस्ड हैं उन तसव्वुरात से जो इस वक्त मौजूद हैं दुनिया में इन 3 उसूलों के, उनकी वजाहत करने के लिए अल्लामा इकबाल ने 3 चैप्टर्स लिखे हैं। इनमें से हर उसूल पर एक एक। उसमें से आज़ादी के इस्लामी तसव्वुर की वजाहत करने के लिए जो चैप्टर लिखा है वो करबला के बारे, इस्लामी हुर्रियत यानी आज़ादी और हादसा करबला की वजाहत। इसका तर्जुमा इस तरह से बनता है: जिस किसी ने हुवल मौजूद से पैमान बांधा यानी अल्लाह ताला से, उसकी गर्दन हर माबूद से आजाद हो गई। मोमिन इश्क से है और इश्क मोमिन से है। जो हमारे लिए नामुमकिन है वो इश्क के लिए मुमकिन। इश्क अल्लामा इकबाल के यहाँ एक खास इस्तिलाह है। आप जानते हैं अल्लामा इकबाल के लिहाज से इंसान की असल फितरत उसके इरादे में है। तो जब ह्यूमन विल किसी खास गोल पर मरकूज हो जाती है वो इश्क है। इकबाल के यहाँ जब इश्क की इस्तिलाह इस्तेमाल होती है तो वो आम तौर पर ह्यूमन विल की कोई मखसूस फॉर्म या कोई मखसूस कैफियत, लेकिन वो उसी से रिलेटेड है। हम इस कोर्स में जो चीज़ें देखते आ रहे हैं उनके कॉन्टेक्स्ट में हम ये कह सकते हैं कि जो ह्यूमन विल पर बेस्ड मॉडल्स होते हैं वो ऐसी चीजें अचीव कर सकते हैं जो उनके बगैर तसव्वुर भी जिनका नहीं किया जा सकता है। इसकी अब आगे तफसील आपसे। अक्ल सफ़ाक है मगर वो ज्यादा सफ़ाक है, यानी इश्क ज्यादा पाक, ज्यादा चालाक और ज्यादा बेबाक है। अक्ल असबाबो इलल के चक्कर में पड़ी रहती है, इश्क मैदान अमल का खिलाड़ी है। अल्लामा इकबाल ने खुद एक जगह वजाहत की है कि ये उनका फारसी शेर जो है ये वही है जो उर्दू में उन्होंने इस तरह से कहा है कि इश्क फरमूदे कासिद से सुबुक गामे अमल, अक्ल समझी ही नहीं मानिए पैगाम अभी। मैं ये मशवरा दूंगा, ये जो अक्ल और इश्क की यहाँ पर बहस हो रही है इसे आप यूं समझ लीजिए कि इंटेलेक्ट बेस्ड मॉडल्स किसी भी चीज को अचीव करने के लिए उन पर क्रिटिसिज्म हो रहा है, उनके लिए यहाँ अक्ल का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है। और हम सोशल साइंसेस वगैरह में जो कुछ भी पढ़ रहे हैं वो सब इंटेलेक्ट बेस्ड मॉडल है। तो यहाँ इकबाल अक्ल के बारे में जो कुछ भी कह रहे हैं वो उस हर चीज पर लाजिम आता है, वो उस हर चीज पर अप्लाई होता है जो हमने पढ़ी है, जो हमने सीखी है अपनी फॉर्मल एजुकेशन के दौरान। और उसके मुकाबले पर वो किसी नए मॉडल की बात कर रहे हैं जो ह्यूमन विल बेस्ड है। इश्क कुव्वते बाजू से शिकार करता है, अक्ल मक्कार है और जाल बिछाती है। अक्ल का सरमाया खौफ और शक है, इश्क के लिए अज़्म यकीन लाजमी है। वो तामीर करती है ताकि वीरान कर दे, यानी अक्ल ये वीरान करता है ताकि तामीर की बुनियाद रख दे, यानी इश्क। अक्ल हवा की तरह दुनिया में अर्ज़ां है, इश्क कमयाब और बेश कीमत है। अक्ल क्यों और कितना की बुनियाद पर मुहकम होती है, इश्क इस लिबास से बेपरवाह है। अक्ल कहती है कि अपना मफाद सामने रखो, इश्क कहता है कि अपना इम्तिहान दो। अक्ल दूसरों से हासिल करने की वजह से दूसरों की आशना है, इश्क खुदा के फजल से है और अपना एहतसाब करता है। अक्ल कहती है कि खुश रहो, आबाद रहो, इश्क
کہتا ہے کہ بندگی اختیار کرو، آزادی عشق کی روح کا چین ہے، آزادی اس کے ناقے کی ساربان۔ کیا تم نے سنا ہے کہ جنگ کے موقع پر عشق نے عقل کا مقابلہ کیسے کیا؟ یہاں پر اب جنگ سے مراد کربلا ہے، اور آگے وہ بتائیں گے کہ کربلا پر یہ ماڈل کس طرح سے اپلائی ہوتا ہے۔ تو یہ ایک جنرل تمہید تھی جو علامہ اقبال کے فلسفے کے اس پہلے نقطے کی وضاحت بھی آپ سمجھ لیجئے کہ دی essential nature of human being consists in will, not intellect or understanding۔ اب کربلا کے حوالے سے ان کے اشعار آ رہے ہیں۔ وہ عاشقوں کے امام اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے باغ کے آزاد سر، اللہ اللہ والد بسم اللہ کی بے، اور بیٹا ذبح عظیم کا اصل مفہوم بن گیا۔ ذبح عظیم قرآن شریف کی ایک آیت کی طرف اشارہ ہے، جس کی تفصیل آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا ذکر ہو رہا ہے۔ دنیا کی بہترین قوم کے اس شہزادے کے لیے ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کا کاندھا گویا ایک خوبصورت سواری۔ یہ ایک حدیث کی طرف اشارہ ہے۔ غیرت مند عشق ان کے خون سے سرخ روئی، انہی کے مضمون سے اس مصرے کی شوخی، ملت کے درمیان یہ بلند مرتبہ شخصیت، جیسے قرآن میں قل هو اللہ، موسیٰ اور فرعون، شبیر اور یزید۔ شبیر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب ہے، تو موسیٰ اور فرعون، شبیر اور یزید۔ زندگی سے یہ دو قوتیں جنم لیتی ہیں، قوت شبیری سے حق زندہ ہے، باطل کا انجام بالآخر حسرت زدہ موت ہے۔ جب خلافت نے قرآن سے اپنا رشتہ توڑا تو آزادی کے حلق میں زہر اندیل۔ یہ اس واقعے کی طرف اشارہ ہے کہ امیر معاویہ نے اپنی زندگی ہی میں یزید کو جانشین مقرر کر دیا، اور اس طرح سے خلافت کو ریپلیس کر کے موروثی بادشاہت کی بنیاد رکھنے کی کوشش کی۔ تب دنیا کی اس بہترین قوم کا وہ نمایاں ترین جلوہ اس طرح اٹھا جیسے کعبے کی جانب سے ایک بادل اپنے دامن میں بارش لیے ہوئے کربلا کی زمین پر برسا اور چلا گیا، اس ویرانے میں لالے کے پھول اگائے اور گزر گیا، قیامت تک کے لیے استبداد کی جڑ کاٹ، اس کے لہو کی موج نے ایک نیا چمن پیدا کر دیا۔ مجھے اپنی ریسرچ کے دوران یہ اندازہ ہوا کہ یہ اس پورے چیپٹر کا اصل نقطہ ہے، اور مجھے ابھی تک میری نظر سے کسی اقبال اسکالر کی کوئی ایسی تحریر نہیں گزری جس میں اس کو واضح کیا گیا ہو یا اسے ایکنالج کیا گیا۔ اقبال یہاں کہہ رہے ہیں کہ امام حسین کی قربانی میں قیامت تک کے لیے استبداد کی جڑ کاٹ دی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیسے؟ کیونکہ ان کے بعد بھی بنی امیہ کی حکومت رہی، پھر بنی عباس آ گئے، پھر 500 سال تک شہنشاہیت آ گئی، تو اس طرح سے ملوکیت تو کربلا کے بعد کم و بیش 1000 سال تک رہی مسلم دنیا میں۔ تو علامہ اقبال کی اس بات سے کیا مراد ہے کہ امام حسین کی قربانی نے قیامت تک کے لیے استبداد کی جڑ کاٹ، اور پھر اس کا دوسرا مصرع کہ ان کے لہو نے ایک نیا چمن ایجاد کیا۔ وہ نیا چمن کون سا ہے؟ اسلام تو ان سے پہلے بھی آ چکا تھا، تو وہ نیا چمن کون سا ہے جو امام حسین کے لہو نے آباد کیا، اور نیا چمن کون سا ہے جو ایجاد کیا ہے؟ یہ دو چیزیں ہیں جن کے جوابات ہمیں صرف علامہ اقبال سے اب مل سکتے ہیں، اگرچہ آج سے 104 106 سال پہلے جب یہ نظم پہلی دفعہ چھپی تھی، اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ سب پر اس کے معنی واضح تھے۔ یہ ان کا ریسرچ پیپر تھا، پولیٹیکل تھاٹ ان اسلام۔ یہ اس نظم کی اشاعت کے 2-4 سال بعد اردو ترجمے میں خلافت اسلامیہ کے نام سے چھپا، اور یہ بیسٹ سیلر تھا۔ اس میں علامہ اقبال نے بتایا تھا کہ مسلم تاریخ میں 3
طرح کے نظریات رہے ہیں سیاست کے بارے میں۔ ہم اس لفظ الیکٹو مونارکی کو ذرا اس پر روکیں گے۔ مسلم تاریخ میں عام طور پر یہ اصول رائج نہیں ہوا کہ بادشاہ کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا انہیرٹ کر سکتا ہے سلطنت کو، بلکہ یہ اصول رائج ہوا کہ بادشاہ کے مرنے کے بعد عوام خود نیا بادشاہ منتخب کریں گے، بیعت ہوگی۔ یہ بات جو اسلامی پولیٹیکل پرنسپلز کی پہلی کتاب ہے الماوردی کی لکھی ہوئی، غالباً پہلی ہے بنو عباس کے زمانے میں، اس میں بھی درج ہے۔ اور اس میں ایک اور بڑی دلچسپ بات لکھی ہوئی ہے کہ اگر ایک خلیفہ اپنی زندگی میں اپنے جانشین کی بیعت لے لیتا ہے اور اسے عوام سے الیکٹ کروا لیتا ہے، تب بھی اس کے مرنے کے بعد خلیفہ کے دوبارہ بیعت ہو۔ وہ الیکشن جو خلیفہ نے اپنے جانشین کا اپنی زندگی میں کروا لیا تھا، وہ اس خلیفہ کی ڈیتھ کے بعد کینسل ہو جائے گا اور اس جانشین کو دوبارہ نئے سرے سے بیعت لینی پڑے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو پرنسپل اسٹیبلش ہوا ہے، یہ کربلا والے انسیڈنٹ کی وجہ سے ہوا ہے، اور یہ رائج رہا۔ یہ الگ بات ہے کہ اسے اسی طرح سے مینیپولیٹ کیا گیا جس طرح سے آج آپ کے ملک میں ماشاءاللہ جمہوری نظام ہے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ہوتی تو الیکٹو مونارکی ہے، ایک دو خاندان ہیں، وہ انہی کے سپوتوں نے آگے چل کر جو ہے وہ الیکٹ ہو کر آپ کا الیکٹڈ وزیر اعظم بھی بننا ہے، وزیر اعلیٰ بھی بننا ہے، اور سب کچھ بننا ہے، تو ہے تو الیکٹو مونارکی۔ تو اس بات پر آپ فی الحال غصہ ذرا کم کیجئے گا کہ نہیں جی وہ تو بادشاہت تھی تو اس کو کس طرح سے الیکٹو کہہ رہے ہیں، جس طرح سے ہم کہتے ہیں اسی طرح سے کہہ رہے ہیں۔ لیکن اگر پھر بھی آپ کہیں کہ نہیں جی وہ پھر بھی بادشاہت تھی، تو وہ آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے۔ علامہ اقبال اس کو الیکٹو مونارکی کہتے تھے، اور مسلمانوں میں یہ بات بڑی اچھی طرح سے راسخ تھی کہ باپ کے بعد بیٹے نے آٹومیٹیکلی نہیں انہیرٹ کرنا ہے۔ اس کے بالکل برعکس مغربی ممالک میں یہ ہوتا ہے کہ بادشاہ کے بعد اس کا سب سے بڑا بیٹا ورنہ بیٹی، وہ اسی طرح سے ملک کو، تاج و تخت کو انہیرٹ کرتے ہیں جس طرح سے ایک شخص کے مرنے کے بعد اس کی اولاد اس کی جائیداد کو انہیرٹ کرتی۔ تو وہاں تو اس کے لیے قوانین موجود۔ ہمارے ہاں جانشینی کا قانون جو ہمیشہ رہا وہ یہ تھا کہ بادشاہ یا خلیفہ کے مرنے کے بعد عوام پھر منتخب کریں گے۔ اب وہ عوام بیچارے جو ہیں انہیں ہٹا کر اگر امراء آپس میں فیصلہ کر لیں، فوج فیصلہ کر لے، وہ ایک الگ بات ہے۔ وہ دنیا کی بہت ساری جمہوریتوں میں بشمول ہماری وہ چکر ہوتا ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ غلط ہے۔ اس کی اصلاح کرنے کے لیے علامہ اقبال بالکل اس کی فیور میں تھے کہ اس کی اصلاح ہو، لیکن یہ ہوا کہ آپ کے ہاں کبھی بھی وہ والا اصول رائج نہیں ہو سکا جو مغربی ممالک میں ہے۔ وہاں جہاں بھی بادشاہت ہے آج بھی، اب کوئین الزبتھ کے بعد کس نے بننا ہے وہ ان کے ہاں لاء میں موجود ہے، اور یہ بات مسلمانوں میں بالکل کلیئر تھی۔ بلکہ جب انگریز یہاں آئے تو کچھ تحریریں بھی ہیں جس میں کسی مصنف نے لکھا ہے کہ انگریزوں کو اصل میں یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا، کہ مغلوں میں بھی جہاں شہنشاہیت تھی وہاں باپ کے بعد بیٹا آٹومیٹیکلی نہیں بنتا تھا۔ اکبر اپنے پوتے کو بنانا چاہتا تھا لیکن بنا اس کا بیٹا سلیم۔ سلیم اپنی زندگی میں ہی اپنے ایک بیٹے شہریار کو جانشین بنا گیا تھا، لیکن شاہجہاں وہ بنا۔ شاہجہاں نے اپنا ولی عہد دارا شکوہ کو نامزد کیا تھا، بنا اورنگزیب۔ تو ہمارے ہاں یہ اصول کبھی بھی قانون کا حصہ نہیں بنا۔ دوسری تہذیبوں میں بشمول مغرب کی تہذیب یہ اصول رائج ہوا، ہمارے ہاں نہیں ہوا۔ تو یہ مراد ہے کہ قیامت تک استبداد کی
जड़ काट। यहाँ पर दूसरा सवाल ये पैदा होगा कि अगर जड़ कट चुकी थी लेकिन उसके बावजूद भी वो निज़ाम 1000 साल रहा, तो फिर इससे हमें फायदा क्या हुआ? इसका जवाब अगले मिसरे में है। उनके लहू ने एक नया चमन ईजाद कर दिया। ये नया चमन आप समझ सकते हैं कि वो जेन्युइन तसव्वुफ था जिसकी बुनियाद जमहूरियत के उस उसूल पर थी जो इमाम हुसैन की कुर्बानी की वजह से तस्लीम तो कर लिया गया था कानूनी, उसूली, मजहबी तौर पर, लेकिन जो प्रैक्टिस नहीं होता था। उस जमहूरी उसूल की तरबियत सूफियों ने अपनी खानकाहों में दी। उसके जरिए जनरल विल दरियाफ्त करना, इंसान की वहदत दरियाफ्त करना, वो उन्होंने अपनी खानकाहों में भी, अवाम को भी उन्होंने किसी दूसरे पैराए में सिखाया। 1000 साल तक उन सूफियों ने अवाम की ऐसी तरबियत की, उनके अंदर ये स्पिरिट इस तरह से ना सिर्फ जिंदा रखी बल्कि इसे इवॉल्व करवाया, जिसकी मिसालें सीमुर्ख की सूरत में आप देख चुके हैं। लैला मजनू निज़ामी की के बारे में मेरी एक वीडियो है, अगर वो आप देखें चैनल पर। सीमुर्ख पर पूरी हमारी सीरीज है, वो देख लीजिए तो आपको इसकी मिसालें मिल जाएंगी कि ये जेन्युइन वाले सूफियाए कराम किस तरह से अवाम की तरबियत करते रहे, उन्हें इस काबिल बनाते रहे कि जब बिल आखिर बादशाहत ख़त्म होगी तो वो दुनिया के सामने कुछ ऐसा जमहूरियत की कोई ऐसी एडवांस शक्ल लाने के काबिल हो, आपके अनपढ़ अवाम जिस पर दुनिया दंग रह जाए। तो ये वो दूसरा चमन है। इसके बारे में मैं आपके सामने अल्लामा इकबाल ही की तहरीर से 2 हवाले पेश करूं। एक तो वो रिकंस्ट्रक्शन में कहते हैं कि ये इंसानी फितरत है कि जब ज़ाहिरी दुनिया में, फिजिकल वर्ल्ड में वो असबाब महदूद हो जाते हैं जिनकी मदद से वो अपने आइडियल की तश्कील कर सके, तो फिर वो अपने बातिन की तरफ तवज्जो देता है और अपने बातिन में उसी आइडियल को वो तश्कील करता रहता है, जिसे वो फिर वक्त आने पर फिजिकल वर्ल्ड में कन्वर्ट करेगा। दूसरी मिसाल अल्लामा इकबाल के मशहूर अशार में आती है, मिसाल के तौर पर, निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी, यानी खानकाहों में जो तरबियत दी जा रही थी वो जिस दिन के इंतजार में थी, अब वो दिन आ गया है, तो अब वहां से निकल आओ और अब मुआशरे में उस चीज के मुताबिक मुआशरे की एक नई तश्कील करो जिसकी ट्रेनिंग तुम्हें 1000 बरस मिली है। जमाना आया है बेहिजाबी का, आम दीदार यार होगा, सुकूत था पर्दादार जिसका, वो राज अब आश्कार होगा। गुजर गया वो दौर साकी कि छुप के पीते थे पीने वाले, बनेगा सारा जहां मैं खाना, हर कोई बादाखार होगा। कभी जो आवारे जुनू थे वो बस्तियों में फिर आ बसेंगे, बरहना पाई वही रहेगी मगर नया खारजार हो। तो ये वो नया चमन है जो इमाम हुसैन के लहू ने ईजाद किया। बड़े अब सीधे साधे अल्फाज में आप इसे ये समझ लीजिए कि इमाम हुसैन की कुर्बानी की वजह से ये उसूल मुसलमानों के ज़मीर में रासिख हो गया कि बादशाह के बाद उसकी औलाद उसकी सल्तनत की वारिस नहीं होती है बल्कि अवाम होते हैं। हालात ने अगर उन्हें इस उसूल पर अमल करने का मौका नहीं दिया, तब भी उनके दिल में ये उसूल जिंदा रहा और वो किसी ना किसी तरह इस उसूल को इर्तिका भी देते रहे। इसे अपने लिटरेचर के जरिए कभी फरोग दिया, कभी अपनी उन्होंने रूहानियत के जरिए फरोग दिया, लेकिन इस उसूल को उन्होंने जिंदा रखा। इस वजह से जब 20वीं सदी में खुद ब खुद मुसलमान बादशाहतें किसी वजह से खत्म हो गई, मौका मिला, तो फिर मुसलमानों ने जमहूरियत की वो मिसालें कायम की जो मगरिब से बहुत आगे थी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जितने मुमालिक हारे थे
उन सब में डिक्टेटरशिप आई। इटली में मसोलिनी आया, जर्मनी में हिटलर आ गया, सिवाय एक मुल्क के जो मुसलमान मुल्क था, तुर्की। तुर्की में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से हारने के बाद रिपब्लिक बन गई, वहां बादशाहत खत्म होकर जमहूरियत आ गई। उनका अगर कोई डिक्टेटर था अतातुर्क, तो आज कोई उसे डिक्टेटर नहीं कहता। सब जानते हैं कि उसने जमहूरियत कायम करने के लिए अपनी हुकूमत उसने दी थी। और इस चीज को अल्लामा इकबाल ने अपनी नज़्म तूलुए इस्लाम में कहा भी था, सबाते जिंदगी ईमान मुहकम से है दुनिया में, कि अलमानी से भी पाइंदा तर निकला है तूरानी। तुम देखो कि जर्मन वो नहीं कर सके जो तुर्कों ने कर लिया। दूसरी मिसाल कायदे आज़म की तहरीक है। 1945-1946 के इलेक्शंस में जिस तरह से मुस्लिम लीग ने वोट लिए हैं, लियाकत अली खां का दावा था कि इसकी कोई मिसाल जमहूरियत की तारीख में नहीं मिलती। कायदे आज़म का दावा था कि बर्रे सगीर से अंग्रेज़ों को मुस्लिम लीग निकाल रही है, गांधी और नेहरू रखना चाहते थे। तो बर्रे सगीर की पूरी आज़ादी कायदे आज़म के लिहाज से मुसलमानों की एक जमहूरी फतह थी, उसमें गांधी, नेहरू, कांग्रेस का कायदे आज़म के लिहाज से कोई दखल नहीं था। तो ये वो चीजें हैं जो मुसलमानों ने अचानक अचीव करके दिखाई। अब ये कैसे हो सकता है कि एक कौम को कल तक वहां पे कभी जमहूरियत आई ही नहीं थी। अंग्रेजों के यहाँ तो फिर भी 400 साल से प्रोसेस शुरू हो गया था, बल्कि वो उससे भी पीछे से प्रोसेस शुरू करते हैं। हमारे यहाँ तो बहादुर शाह जफर के जमाने तक बादशाहों को सजदा कर रहे होते थे। वहां तुर्की में खिलाफत उस्मानिया, सल्तनत उस्मानिया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक चली है। लेकिन ये कैसे हुआ है कि जिस दिन जिस मुसलमान मुल्क से बादशाहत खत्म हुई है, अगले दिन वो मुसलमान मुल्क इस तरह से जमहूरियत के लिए तैयार है, उसके अवाम तैयार हैं कि उनको ट्रेनिंग देने की जरूरत ही नहीं है। पढ़े लिखे लोगों को जमहूरियत समझ में नहीं आ रही है, लेकिन वहां के अनपढ़ अवाम को की रगों में जमहूरियत भरी हुई है। तो ये कैसे हुआ है? ये आज़ादी का वो बीज है जो इमाम हुसैन की कुर्बानी की वजह से इस कानून की सूरत में मुसलमानों के दिलों में बोया गया, इस कानून की सूरत में कि बादशाह से उसका बेटा कानूनी तौर पर मुल्क और हुकूमत को इनहेरिट नहीं कर सकता। अब आप देखेंगे कि जो अगले अशार हैं वो इस बात की वजाहत करते हैं कि इमाम हुसैन का मकसद यही था, लॉन्ग टर्म में एक मकसद अचीव करना, ये उनके सामने था। फौरी तौर पर एक इनकलाब ले आना जो कल फिर बदल जाए, ये मकसद नहीं था। उनकी निगाह तारीख पर थी। वो तारीख में एक ऐसी तब्दीली कर देना चाहते थे जिसको कयामत तक के लिए कोई रिवर्स ना कर सके। चाहे उसके मुताबिक इर्तिका बहुत सुस्त हो, चाहे 1000 साल लग जाएं, परवाह नहीं, लेकिन जो वो तब्दीली कर जाएं उसको फिर कोई रिवर्स ना कर सके। उसकी रफ्तार को स्लो कर दे, उसकी रफ्तार को तेज कर दे, उसको रिवर्स करना जो है वो तमाम बादशाहों के पास मिलकर भी वो ताकत ना हो कि वो कभी उसे रिवर्स कर सके। ये उनका मकसद था। ये हम अगले अशार में देखेंगे और फिर एक कंक्लूजन पर पहुंचे। वो हक की खातिर, इमाम हुसैन हक की खातिर खाको खून में लौट गए और इस तरह ला इलाह की बुनियाद बन गए। ला इलाह की बुनियाद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की एक मशहूर रुबाई की तरफ इशारा है, हक्का के बिना ला इलाह अस्त हुसैन। अगर उनका मकसूद सल्तनत हासिल करना होता तो इस एहतमाम के साथ सफर ना करते कि उनके दुश्मन सहरा की रेत की तरह लातैदाद और उनके दोस्त लफ्ज यजना के आदाद के बराबर यानी सिर्फ 72 इब्राहिम और इस्माइल का राज साबित हुए, यानी वो इजमाल और ये तफसील साबित हुए। उनका अज़्म पहाड़ों की तरह मुहकम, पायदार, आमादा अमल और कामयाब। उनकी तलवार सिर्फ दीन की इज्जत के लिए। उनका मकसद आईने शरीयत की हिफाजत के सिवा और कुछ नहीं। मुसलमान अल्लाह के सिवा किसी का बंदा नहीं है, उसका सर फिरौन के सामने नहीं झुकता है। उनके खून ने इस राज को खोल दिया।
सोई हुई कौम को बेदार कर दिया। उन्होंने अपने मियान से ला की तलवार खींची, झूठे खुदाओं की रगों से लहू निचोड़ दिया, सहरा की रेत पर इल्लल्लाह की इबारत तहरीर कर दी और हमारी निजात की सतरे उन्वान यानी हेडिंग लिख दी। हमने कुरान के राज हुसैन अलैहिस्सलाम से सीखे हैं, हमने उनकी आग से शोले इकट्ठे किए। अब हमसे यहाँ मुराद मुसलमान कौम है, यानी मुसलमान कौम के बातिन में वो शोले हमेशा रहे हैं, जलते रहे हैं, जो इमाम हुसैन की आग से इकट्ठे। शाम की शौकत और बगदाद की शान खत्म हो गई, गरनाता की अजमत भी याददाश्त से मिट गई। तब भी हमारे सांस हुसैन की मिजराब से बज रहे हैं, अभी तक उनकी तकबीर से हमारे ईमान ताजा है। ऐ सबा, ऐ दूर पड़े हुओं के पैगाम ले जाने वाली, हमारे आंसू उनके मज़ारे पाक तक पहुंचा दे। ये अल्लामा इकबाल की नज़्म है। आज़ादी का यहाँ पर ये मफहूम सामने आता है कि आप तारीखी अमल में कोई ऐसी तब्दीली कर जाएं जिसे फिर कोई रिवर्स ना कर सके। ये अगर आप करने की अहलियत रखते हैं तब आप आज़ाद हैं, वरना अगर आप सिर्फ यही करतब दिखा सकते हैं कि आज आप एक तब्दीली ले आए, 5-10 साल के बाद वो फिर ख़त्म हो गई, वो तो झिल्लाहट है, वो तो सब करते हैं। तो ये अल्लामा इकबाल की इमाम हुसैन के बारे में नज़्म है और मैं समझता हूँ कि इसका ये पहलू नज़रअंदाज होता रहा है कि वो एक उनकी ज़ात से एक तारीख़ी इर्तिक़ा शुरू हुआ और ये चूँकि हमें मालूम नहीं है कि ये इलेक्टिव मोनार्की का प्रिंसिपल इस्लामी तारीख़ में आम तौर पर राइज रहा। हम ये समझ बैठते हैं कि बादशाहत आई तो फिर वो वैसी ही बादशाहत थी जैसी कि मगरबी ममालिक में होती है, वो इनहेरिटेंस का चक्कर था और उस पूरी के पूरे तारीख को 1200 साल की जब तक हम उठाकर बाहर नहीं फेंकेंगे उस वक्त तक हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। लेकिन उसको उठाकर बाहर फेंकने का नतीजा ये होता है कि फिर आपको दोबारा उसी इलेक्टिव मोनार्की के अमल से गुजरना पड़ेगा जो अब हो रहा है हमारे साथ। यूं समझ लीजिए कि एक इर्तिका किसी कुदरत की मसलहत की वजह से जरूरी, अब आपने भुगता लिया, आप इससे गुजर कर आ गए हैं, अब आप आजाद हैं। अगर आपने उस 1200 साल के इर्तिका के फेज को उठाकर अपनी तारीख से निकाल दिया तो आपको फिर दोहराना पड़ेगा, तो फिर आप उसकी वजह से जमहूरी मुआशरा नहीं बनेंगे, आपके यहाँ इलेक्टिव मोनार्की वापस आएगी। वो अब आ रही है या नहीं आ रही है वो आपके सामने है। और इस तरह से ये अल्लामा इकबाल की नज़्म का मीनिंग है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमारे साथ ये है कि हमारी रीसेंट हिस्ट्री का एक इंतहाई अहम बिल्डिंग ब्लॉक गुम हो गया। एक कायदे आज़म के लिहाज से पूरे बर्रे सगीर को आज़ादी सिर्फ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने दिलवाई थी। कायदे आज़म ने बिल्कुल क्लियरली बगैर लगी लिपटी रखे कई दफा ये कहा कि गांधी और नेहरू चाहते हैं कि अंग्रेज इंडिया में रहे। अब मैं इसमें नहीं जा रहा कि कायदे आज़म सही थे या वो लोग सही थे, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये बात हमें हमारे इल्म से ही खारिज करवा दी गई। ये हमें पता ही नहीं कि कायदे आज़म का ये क्लेम था और ये बात इतनी मुझे नहीं पता कि किस वजह से लोगों को अब भी एब्जॉर्ब करने में मुश्किल होती है कि जी ये कायदे आज़म का क्लेम था। तो इसको फिर मैं ज्यादा चुभते हुए अंदाज में, ब्लंट अंदाज में, ताकि एक बात कम से कम दिमाग में तो लगे जाकर, मैं फिर यूं कहता हूं कि जी कायदे आज़म अपने क्लेम के मुताबिक सिर्फ पाकिस्तान के फाउंडर नहीं हैं, भारत के मॉडर्न इंडिया के फाउंडर भी कायदे आज़म। सो ये बात कि ये बर्रे सगीर की मुसलमान कौम की एक अचीवमेंट है कि उन्होंने ब्रिटिश एम्पायर को शिकस्त की बेसरो सामानी के आलम में,
اور اگر آل انڈیا مسلم لیگ نہ ہوتی، وہ 1945 کے الیکشن نہ جیتتی، اس نے اس سے پہلے 7-8 سال ایک سٹرگل نہ کی ہوتی، تو آج بھی انگریز کا جھنڈا لال قلعے پر لہرا رہا ہوتا، آج بھی ساؤتھ ایشیا انگریزوں کے قبضے میں ہوتا۔ انگریزوں کا بر صغیر سے جانا صرف اور صرف اس تحریک کا نتیجہ تھا جو آل انڈیا مسلم لیگ نے قائد اعظم کے جھنڈے تلے شروع کی تھی۔ یہ قائد اعظم کا کلیم ہے۔ اس کلیم کو ثابت کرنے کے لیے جتنے ثبوت چاہیے وہ میں جمع کر چکا ہوں۔ اگر یونائٹڈ کنگڈم کی پریوی کونسل میں یہ مقدمہ چل رہا ہو تو میرے پاس وہ ایویڈنس ہے جو وہاں بھی سبمٹ ہو سکتا ہے اور ایکسیپٹیبل ہوگا، لیکن یہاں پر ہماری میموری سے یہ بات 1953 کے بعد سے نکال دی گئی ہے کہ قائد اعظم نے کبھی کوئی ایسا کلیم کیا تھا۔ یہ تو بعد کی بات ہے کہ پھر ہم کہیں کہ وہ کلیم صحیح تھا یا غلط تھا، اس کو پروو کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم پروو کرنے میں کامیاب ہوں تب ہم ایکسپیکٹ کریں کہ دوسرا اسے مانے، کامیاب نہ ہو تو ہم کہیں کہ جی قائد اعظم نے غلط دعویٰ کیا تھا، لیکن یہ تو پتا ہو کہ انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا، یہ بات نکل گئی ہے۔ لہٰذا آپ کے پاس کچھ بچتا ہی نہیں۔ جب آپ کو یہی پتا نہ ہو کہ آپ نے اچیو کیا کیا ہے تو پھر باقی ساری باتیں فضول ہیں۔ پھر یہ کیوں سنا جائے کہ قائد اعظم کے ویوز کیا تھے فیوچر کے لیے، یہ کیوں سنا جائے کہ علامہ اقبال کی کیا تھیوری تھی، جب انہوں نے اچیو ہی کچھ نہیں کیا۔ اگر آپ کا ہسٹری کا نیریٹو یہ ہے کہ جی وہ انگریزوں نے ایک دن سوچا کہ چلو یہاں سے چلتے ہیں، اتنے پیسے تو مل نہیں رہے، ہم کسی اور طرح سے ان لوگوں کو پھر بعد میں بے وقوف بنائیں گے، تو وہ چلے گئے، پھر پیچھے جو ہے وہ ڈویژن ہو گئی، یا انہوں نے خود کروا دی، اس میں قائد اعظم ان کے ساتھ مل گئے تھے، یا جب وہ جانے والے تھے تو ہم نے رو پیٹ کر کہا کہ تھوڑا سا حصہ ہمیں دیتے چلے جاؤ۔ اگر آپ کا پورا نیریٹو یہ ہے تو پھر تو باقی تمام چیزوں کے بارے میں بھی آپ کا ویو کچھ اور ہوگا۔ لیکن اگر آپ کا نیریٹو یہ ہے جو قائد اعظم کا نیریٹو تھا، اس پورے خطے کو آزادی اس موومنٹ کے تھرو ملی تھی، تو پھر ظاہر ہے کہ بہت سی چیزیں بدل، اور یہ وہ بہت بڑا بلڈنگ بلاک ہے جو ہمارے کانشیسنیس سے مٹ چکا ہے، اور اس کو میں گریجولی واپس لانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جب یہ آپ کو پتا ہو تو پھر یہ جو آج ہم نے چیز شیئر کی ہے اس کا کانٹیکسٹ اور بنتا ہے کہ پھر ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہوتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہوا کہ ایک قوم جسے کبھی جمہوریت کا تجربہ نہیں تھا، اس پر بادشاہ مسلط تھے، اس کے بعد غیر ملکی سامراج آ کر مسلط ہو گیا، مغلوں سے چھٹکارا پایا تو انگریزوں کے غلام بن گئے، اور وہ اٹھ کر ایک جمہوری عمل کے مطابق جمہوریت کی تلوار یوز کرتے ہوئے دنیا کی سب سے بڑی سلطنت کو شکست دے، اور اسی جمہوری بیٹل گراؤنڈ پر شکست دے جو اس قوم کا، برٹش قوم کا ٹریڈ مارک ہے، جسے انہوں نے پوری دنیا میں جسے وہ اسٹیبلش کر رہے تھے۔ تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ پھر آپ کو یہ باتیں پھر زیادہ اپیل کرتی ہیں کہ اچھا کچھ تھا، کوئی ٹریننگ اس قوم کی ہو رہی تھی، وہ کہاں سے ہو رہی تھی۔ لیکن اگر آپ کو یہی نہیں پتا ہو کہ یہ قوم اس بات کا کم سے کم کریڈٹ مانگنا چاہتی ہے، چاہے غلط مانگتی ہے یا صحیح مانگتی ہے، پھر باقی باتیں بھی رہ جاتی ہیں۔ تو یہ میں شیئر کرنا چاہتا تھا، اس پر مزید بات ہم آئندہ بھی کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ ایوری باڈی، اینڈ سی یو اگین سون انشاءاللہ۔